बुलेटिन में खुशामदीद। खबरों के आगाज में आपको बताएं, बानी पीटीआई की अस्पताल मुंतकली के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दोबारा नजरसानी अपील दायर कर दी गई। जराये के मुताबिक चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की तरफ से मुतफर्रिक नजरसानी दरख्वास्त दायर की गई। नजरसानी दरख्वास्त रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराजात दूर करके दायर की गई है। इस्तदा की गई है बानी की अस्पताल मुंतकली के अदालती फैसले में सुकम है। अदालती फैसले में जेल रूल्स को नजरअंदाज किया गया। मरकजी केस में हमें फरीक नहीं बनाया गया। मुतफर्रिक दरख्वास्त मंजूर करके 18 अगस्त के फैसले पर नजरसानी की जाए। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना करवा दिया। वजीर इत्तलात तथा तारड़ बानी पीटीआई को सिक्योरिटी की वजह से पिम्स अस्पताल ले जाया गया। सेहतमंद करार दिए जाने के बाद वापस अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा कहते हैं, हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को तस्लीम नहीं किया, तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करेंगे। अपने एक बयान में उन्होंने कहा, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था बानी पीटीआई को शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने जो मेडिकल बोर्ड तश्कील देने का हुक्म दिया था वो बना ही नहीं। आज पीटीआई की सियासी कमेटी और पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाया है। इजलास में आइंदा का लाएअमल दिया जाएगा। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, बड़ी बदकिस्मती है, जो कुछ हुआ उसकी तवक्को नहीं थी। कोई है जो चाहता है कि मसाइल का हल ना निकले। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल करना मुश्किल है तो जमहूरियत ऐसे नहीं चला करती। बदकिस्मती है, जो कुछ हुआ इसकी तवक्को नहीं थी। कोई है जो नहीं चाहता कि मसाइल का कोई हल निकले। हमने तो बड़ी कोशिश की। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में किसी किस्म का अभाव नहीं था, इसलिए खान साहब को वहाँ शिफ्ट होना और वहाँ रखना और उसके टेस्ट वगैरह करना यह कानून की मुताबिक, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक होना लाजिम था। तौहीनी अदालत एक अलग चीज़ है, लेकिन हम तो ये कोशिश करते रहे कि जो सियासी मसाइल है उसका सियासी हल हो। सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की वायलेशन हुई। वज़ीर आज़म साहब ने तो हाथ बढ़ाया कि ताली बजाएं, तो देखिए ऐसे तालियां नहीं बजती, ऐसे मुज़ाकरात नहीं होते। आप अगर इतने बड़े लीडर को, इतनी बड़ी पार्टी को इतना स्पेस नहीं दे रहे और आपको एक हॉस्पिटल में मुंतकिल होना मुश्किल है, और अगर आप सुप्रीम कोर्ट के एक ऑर्डर पे अमल दरामद करना मुश्किल है, तो जमहूरियत ऐसे नहीं चलती। हल्फन कहता हूँ, बानी पीटीआई की सेहत को कोई मसला नहीं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली में बयान दे दिया। कहा, उन्हें ब्लड प्रेशर की अद्वियात दी जा रही हैं, लेकिन सेहत से मुतालिक फिक्र की कोई बात नहीं। अपोजिशन लीडर महमूद अचकज़ई कहते हैं, सबने कहा था कोई एहतजाज नहीं होगा, कोई जुलूस नहीं निकाला जाएगा, लेकिन रात पहले बताया गया कि बानी पीटीआई को शिवा अस्पताल लाया जा रहा है, फिर किसी और अस्पताल ले गए। पीटीआई आपसे क्या मांग रही है? वो आपसे इंसाफ मांग रही है, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानी जाएगी तो किसकी बात सुनेंगे? सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राजा नासिर अब्बास कहते हैं, हुकूमत नजरसानी दरख्वास्त में चली गई, हमें धोखा दिया गया। मौजूदा हुक्मरानों की तारीख धोखा देने से भरी पड़ी है। नून लीग वाहिद जमात है जिसने सुप्रीम कोर्ट पर भी हमला किया था। जो फैसला इनकी मर्जी के खिलाफ आए, ये उसको नहीं मानते। पाकिस्तानी अवाम मायूस ना हो, हमने खुद को मजबूत रखना है। कुछ भी हो जाए, हम बानी पीटीआई का साथ नहीं छोड़ेंगे। वज़ीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी कहते हैं, शिफा अस्पताल के बाहर सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल ऐसी नहीं थी कि बानी को वहां ले जाया जाता। शिफा अस्पताल के डॉक्टर्स को भी पिम्स बुलाया गया था। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कोई रूगर्दानी नहीं हुई। हमने देखा कि शिफा हॉस्पिटल के बाहर इस्लामाबाद की तमाम इंतजामिया, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन, हमारी पुलिस, उसको तानियात किया गया था कि वहाँ सिक्योरिटी अरेंजमेंट प्रूफ बनाया जाए। लेकिन जब इमरान खान साहब अडयाला जेल से रवाना हुए तो शिफा के बाहर जो सूरत हाल थी वो ऐसी नहीं थी सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कि वहाँ पे खान साहब को लाया जाता या उनको मुआयना किया जाता। इसलिए वो डॉक्टर्स जो कि शिफा के थे, उन्हें दरख्वास्त की गई, वो पिम्स हॉस्पिटल आ गए। इमरान खान साहब का वहाँ पे मुआयना हुआ। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद बिल्कुल हो गया है। अगर एक हॉस्पिटल के अंदर उसको इंश्योर नहीं किया जा पा रहा था और दूसरे अस्पताल में वही फैसिलिटी, वही डॉक्टर्स, वही टीम अगर भेजी गई, उनका मुआयना हो गया, तो ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला मैं समझता हूँ कि इससे रूगर्दानी नहीं है। कहीं हुकूमत के खिलाफ कहीं ना कहीं कोई, आपके कुछ लोगों ने भी कहा कुछ साजिश हो रही है, कोई गड़बड़ तो नहीं है कहीं? ये एक मामूल का फैसला है और इमरान खान साहब को जो मैंने कहा कि 7वीं मरतबा लाया गया है, तो गवर्नमेंट के लिए भी ये एक मामूल की कार्रवाई है। और इमरान खान सेहतमंद हैं, हम दुआगो भी हैं और जिम्मेदार भी हैं। पीटीआई के लोग तो बड़े खुश हो रहे थे कि शायद कुछ तब्दीली आ रही है, कुछ हालात बदल रहे हैं। इस तरह की वाकयात से या इस तरह के फैसलों से ना कोई तब्दीली आती है ना आ रही है।
باقی ظاہر ہے انہیں بھی اپنا سیاست کرنی ہے, منجن بیچنا ہے, تو وہ بیان دیتے رہتے ہیں, ان کا رائٹ ہے, اپوزیشن ہے, تو ہم اس کو تو نہ مائنڈ کرتے ہیں, ہم اپنا کام کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. مسلم لیگ نون کے سینیٹر ناصر بٹ کہتے ہیں سازشی کسی اور چکر میں اسپتال آیا تھا, ڈاکٹرز نے کہا کچھ نہیں ہوا ہے, جاؤ واپس. حکومت نے سپریم کورٹ کا حکم منوان مانا ہے. تھا نا ہاسپٹل, وہ کسی اور چکر میں آیا تھا, اس کا علاج جو ہے چلا, وہ کہتا ہوتا نا کہ لیڈر بیمار نہیں ہوتے, ان کو دل کے اٹیک ہو جاتے ہیں, یہ جھوٹ بولتے ہیں, یہ ہو جاتا ہے. تو یہ کیا ہوا, گیا انہوں نے کہا ٹھیک ہے بھائی تمہیں کچھ نہیں ہے, جاؤ گھر واپس. سپریم کورٹ کا حکم مانا ہے, منو اس کو چیک کرایا, ڈاکٹروں نے کہا یہ ٹھیک ہے. اب پھر جب ڈاکٹر کہے ٹھیک ہے تو پھر آپ کیا ناصر بٹ صاحب, یہ فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان بلوچستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے دشمن عناصر کی غیر ملکی پراکسیز ہیں. قوم کے اجتماعی عزم اور ریاست کے بھرپور رد عمل سے دشمن کے مذموم عزائم ناکام بنائیں گے. فیلڈ مارشل سید عاصم منی کی بلوچستان کی اہم شخصیات اور سیاسی قیادت سے ملاقات میں گفتگو. کہا بلوچستان کی تقدیر صرف بلوچستان کے عوام کے ہاتھوں میں ہے. بلوچستان اور پاکستان کا حال اور مستقبل ایک ہے اور ہمیشہ ایک رہے گا. شرکا نے سیکیورٹی فورسز سے مکمل تعاون کا عزم کیا. کہا دشمن قوتوں کا جھوٹا بیانیہ اپنے ہی پروپیگنڈے اور فریب میں دفن ہو جائے گا. مزید خبریں اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے گوگل ٹیم کے اعزاز میں استقبالیہ دیا گیا. پاکستان اور گوگل کے درمیان قومی ڈیجیٹل تبدیلی اور جدت کے فروغ کے لیے مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے. پاکستان کی جانب سے سیکریٹری زرار ہاشم خان اور گوگل کے جنوب مشرقی ایشیا اور جنوبی ایشیا کے پبلک پالیسی سربراہ ڈیوڈ ولر نے ایم او یو پر دستخط کیے. مقصد پاکستان میں ڈیجیٹل مہارتوں, آئی ٹی برآمدات اور جدت کے فروغ کے لیے تعاون کو وسعت دینا ہے. ڈیجیٹل سکلز کے فروغ کے لیے گوگل کیریئر سرٹیفکیٹس پروگرام کو وسعت دینے پر تعاون کیا جائے گا. پاکستانی طلبہ کے لیے گوگل کے جدید مصنوعی ذہانت کے ٹولز تک رسائی بڑھانے پر بھی اتفاق کیا گیا. اسلام آباد میں اے آئی سینٹر آف ایکسلنس کے قیام کے لیے پاکستان اور گوگل کے درمیان تعاون پر اتفاق کیا گیا. شام کے وزیر خارجہ اسد حسن الشیبانی نے وفد کے ہمراہ GHQ کا دورہ کیا. فیلڈ مارشل سید عاصم منی سے ملاقات کی. باہمی دلچسپی کے امور, علاقائی سیکیورٹی اور دفاع و سلامتی کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون بڑھانے کے امکانات پر تبادلہ خیال کیا گیا. ISPR کے مطابق ملاقات کے دوران فیلڈ مارشل نے کہا پاکستان کے شام کے ساتھ دیرینہ برادرانہ تعلقات ہیں. علاقائی اور عالمی امن و استحکام کے لیے تعاون اور مشترکہ کوششیں ضروری ہیں. مشترکہ سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے باہمی تعاون اور مشترکہ کوششوں کی ضرورت ہے. شام کے وزیر خارجہ نے علاقائی امن و استحکام کے فروغ میں پاک فوج کے پیشہ ورانہ کردار کو سراہا. دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے اور دفاع و سلامتی کے شعبوں میں روابط بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا. ملاقات میں دفاع و سلامتی کے شعبوں میں باہمی تعاون کو مزید وسعت دینے پر بھی اتفاق کیا گیا. ایران کو جوہری ہتھیاروں کے حصول سے روکنے کے لیے 100 مرتبہ جنگ کرنے کو تیار ہوں. ایران کو کسی صورت جوہری ہتھیار حاصل کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. امریکی صدر ٹرمپ نے مائیکل کوہن ریڈیو شو کے دوران کہا ضرورت پڑی تو ایران پر مزید حملے کریں گے. ٹرمپ نے کہا ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کا حکم اس وقت دیا جب وہ جوہری ہتھیار بنانے سے صرف 2 ہفتے دور تھا. ایسا نہ کرتے تو آج اسرائیل اور مشرق وسطیٰ ختم ہو جاتے. امریکی صدر نے دعویٰ کیا کہ میڈیا چاہے جو دکھائے ابنائے ہرمز پر امریکہ کا ہی کنٹرول ہے. ایران کی میزائل اور ڈرون صلاحیتیں نمایاں طور پر کمزور ہو چکی ہیں اور اس کی معیشت تباہی کے دہانے پر ہے. امریکی نائب صدر JD وینس کا کہنا ہے ایران کے ساتھ جنگ نئے مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. آبنائے ہرمز سے تیل اور گیس کی ترسیل جاری رکھنے میں کامیاب رہے. ایران پر معاشی دباؤ اب امریکہ کا مؤثر ترین ہتھیار ہے. Kind of now in a new phase where the most effective tool that we have is the economic pressure that we can apply to them. And this is a delicate dance because we apply economic pressure to them. They're going to try to apply economic pressure to us. But what has been true over the last couple of weeks is they felt a lot more pressure than we have. We're going to keep that going because we think that's the best way to ultimately accomplish the final objective here.
ایرانی مسلح افواج کے چیف آف سٹاف نے دھمکیوں پر تباہ کن جواب دینے کا انتباہ دیا ہے۔ ایرانی مسلح افواج کے چیف آف سٹاف لیفٹیننٹ جنرل علی عبداللہی نے خبردار کیا کہ مخالفین کی جانب سے کسی بھی فوجی دھمکی یا غلط اندازے کا انتہائی سخت اور تباہ کن جواب دیا جائے گا۔ دشمن کی کسی بھی غلطی کو برداشت نہیں کیا جائے گا اور اس کے نتائج کچل دینے والے اور تباہ کن ہوں گے۔ ایسا تباہ کن جواب جس پر دشمن کو پچھتاوا ہوگا۔ ایران کی مسلح افواج نے بری، بحری، فضائی اور خلائی شعبوں میں جنگی تیاری مکمل کر رکھی ہے۔